9 अप्रैल को बरतानिया ने पाकिस्तान को सफरी पाबंदियों की रेड लिस्ट में डाला, जिसके बाद बरतानिया पहुंचने पर 10 दिन तक बरतानवी हुकूमत के जो मंजूर शुदा होटल्स हैं वहाँ पर लाजमी आपको क्वारंटीन होना है और उसके लिए 1750 पाउंड के अखराजात मुसाफिर को ख़ुद बर्दाश्त करना पड़ते हैं, जो पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 3.5 से 4 लाख रुपए बनते हैं। इस वक्त बरतानवी पाकिस्तानियों को जब वो बरतानिया वापस जा रहे हैं बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। हीथ्रो एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की शिकायत है कि उन्हें घंटों के हिसाब से जो है ना वो इंतज़ार भी करवाया जाता है, करंतना के लिए होटल तक रसाई भी नहीं उन्हें मिलती है। ऑल इंडिया टाइम्स दोस्तों, आज पाकिस्तान की कैसी वीडियो है आप लोगों के सामने, जिसमें पाकिस्तानी डिस्कस कर रहे हैं कि ब्रिटेन में, वो लोग उसको बरतानिया बोलते हैं, ब्रिटेन, ब्रिटिश, इंग्लैंड, लंदन, यहाँ पर जाने के लिए वहाँ के लोगों ने इन्हें रेड लिस्ट में डाल दिया है। पाकिस्तान का रेड लिस्ट, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट तो एक मतलब शौक सा हो गया है, जो आए दिन हर कोई ना कोई कंट्री, कोई ना कोई सोवियत संघ इन लोगों को किसी ना किसी तरह की ब्लैक लिस्ट, ग्रे लिस्ट या रेड लिस्ट में पटकते रहते हैं। उनका ये कहना है कि भारत में हमसे ज़्यादा कोविड के केसेस हैं, पूरे यूरोप में ज़्यादा केसेस हैं, लेकिन ये पाबंदी सिर्फ पाकिस्तानियों पर क्यों? ये तो दुनिया ही जानती है कि पाकिस्तानियों के साथ ये अत्याचार क्यों हो रहा है, बट शायद इन बच्चों को ये चीज़ समझ में नहीं आती है। चलिए वीडियो देखिए, कितना ज़्यादा शानदार वीडियो है ये, और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आसानी नहीं है उन लोगों के लिए, फिर होटल्स के जो टेलीफोन्स हैं उन पर भी राब्ते नहीं हो पा रहे हैं, जिनको क्वारंटीन के लिए होटल मिल भी गया है वहाँ पर भी बुनियादी सहूलियात नहीं मिल रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जुल्फ़ी बुखारी ने करंतना के दौरान पाकिस्तानियों को जो शिकायत हैं उनका नोटिस भी लिया है, बरतानवी हुकाम और पाकिस्तानी सिफारत खाने से रब्ता किया है। सवाल ये है कि आखिर हुकूमत ने मुसाफिरों की मुश्किलात पर जो बरतानवी हुकूमत से रब्ते में जो किया गया, इसमें इतनी देर क्यों की गई, ताख़ीर क्यों की गई? अगर देखा जाए तो यूरोप में, फ्रांस में, जर्मनी में पाकिस्तान से ज़्यादा रेशो है वहाँ पर केसेस की, डेथ नंबर्स की, तो फिर किन बुनियादों पर पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाला गया और फिर पाकिस्तानी जो मुसाफिर हैं उनके लिए जो मुश्किलात पैदा हो रही हैं उसका अजाला नहीं हो पा रहा है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने ट्वीट में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से पाकिस्तान भेजी गई रकूम में रिकॉर्ड इजाफे का वो हमेशा जिक्र भी करते हैं, इनकी जो खिदमात हैं उसको अप्रिशिएट भी करते हैं। बरतानवी पाकिस्तानी नजात शहरियों को बरतानिया के एयरपोर्ट पर शदीद मुश्किलात का सामना है। इस पर वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बड़ी लोग कह रहे हैं कि इस पर क्यों आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, बात नहीं कर रहे हैं, कोई नतीजा नहीं निकल रहा है। आज काबीना के इजलास में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट डालने के हक़ की भी बात की गई है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि तहरीक इंसाफ 90% ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ देना चाहते हैं। सवाल यह है कि क्या आम इंतखाबात से पहले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की रजिस्ट्रेशन का एक जो प्रोसेस होता है वो मुकम्मल हो जाएगा? क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानी अगले इंतखाबात में वाकई वोट डालने के काबिल हो सकेंगे? कितना आसान होगा इस प्रोसेस को उस वक्त तक कंप्लीट करना? मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जुल्फ़ी बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया जुल्फ़ी बुखारी साहब आपका। जुल्फ़ी बुखारी साहब, पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डालने का बरतानवी हुकूमत का जो फैसला है, एक पाकिस्तानी नजात बरतानवी शहरी ने इसको चैलेंज भी कर दिया है कि ये फैसले का कोई कानूनी जवाज़ नहीं है। क्या हमने ये एतराज़ उठाया कि फ्रांस में, जर्मनी में, यूरोप में बहुत ज़्यादा रेशो है केसेस की पाकिस्तान के निस्बत, वहाँ पाबंदी लगा नहीं रहे हैं, तो यहाँ पर पाबंदी किन बुनियादों पर लगा रहे हैं? ये कोई खारजा पॉलिसी है या वाकई आप कोई साइंसी बुनियादों पर पाबंदियाँ लगा रहे हैं? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि यूरोप में भी केसेस हमसे भी बहुत ज़्यादा हैं। उनकी जो लॉजिक थी वो ये थी कि 1/10 जो एयर ट्रैवल है वो पाकिस्तान से आ रही है, जो फैक्चुअल नंबर्स हैं उसमें से 1/3 जो है, तो तीसरा हिस्सा जो है वो जो कोरोना वायरस जो बाहर से आ रहा है वो पाकिस्तान की तरफ से आया था। अगर आप पाकिस्तान के नंबर्स देखें, ट्रैवल के, फ़्लाइट्स, नंबर्स ऑफ पैसेंजर्स, पाकिस्तान के कई ज़्यादा थे बाकी सब कॉन्टिनेंट के मुल्कों से। यूरोप से ज़ाहिर बात नहीं है क्योंकि उनको लैंड लॉक भी हैं और वो इंटरनल ट्रैवल भी उनकी बहुत ज़्यादा है। तो उनने प्योरली ऑन नंबर्स ये एक डिसीजन लिया है। इसमें ये है कि हम कह सकते हैं कि यूरोप पे भी क्यों नहीं लिया, क्या ये एक फॉरेन पॉलिसी का फ़ैसला था रादर दैन फिगर्स? लेकिन इसमें से नतीजा क्या है कि इंग्लैंड को अगर अपने यूरोप
ان کی ٹریڈ، ان کے بزنس، ان کے جو ہیومن انٹر لنک بیک اینڈ فورتھ کراس بارڈر جو ہے اگر وہ انٹیکٹ رکھنا ہے اور کہیں اور سے بلاک کرنا ہے تو آئی ڈونٹ تھنک کرونا میں یہ وقت ہے کہ ہمیں کرٹیسائز کرنا چاہیے صرف کہ ملک کون سے ڈیسیجنز لیں. یہ کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان سے بھی بہت زیادہ پاکستانی انگلینڈ سے پاکستان آئے تھے، بہت زیادہ پاکستان سے واپس انگلینڈ بھی گئے ہیں، تو اس میں تو فیکچولی اگر 1/3 پاکستان سے ہے تو وہ ایک ڈیسیجن ہے ان کا، اور ہمیں وہ ڈیسیجن پسند نہیں آتا لیکن ہمیں ریسپیکٹ کرنا چاہیے اس ڈیسیجن کا، جیسے کہ ہم کئی ڈیسیجن. لیکن جب ہمیں یہ پتا چلا کہ یہ جو تیسری ویو ہے یہ یو کے سے جو اسٹرین وائرس ہے وہ یہاں پر آیا ہے جس کی وجہ سے اب نمبرز بڑھنا شروع ہو گئے ہیں، ہم لوگوں نے پہل کیوں نہیں کی کہ پابندی لگا دیں، اور جو وائرس اتنا زیادہ وہاں سے آیا ہے اور کیسز بڑھے، ہم نے تو پھر بھی فلائٹس کو بند نہیں کیا، ہم نے تو پھر بھی وہاں پر جو ہے نا وہ پابندی نہیں لگائی کہ لوگ نہ آ سکیں. نہیں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ ہم نے انگلینڈ کو بھی ایک ریڈ لسٹ پہ ڈالا ہوا تھا، پھر ہم نے NCOC نے جب ڈیسائیڈ کیا اس کو ہٹانے کے لیے، کیونکہ اس وقت تک ان کو یہ سمجھ آ گئی تھی کہ 3rd ویو پاکستان میں آ چکا ہے، تو اس پہ ان کے ڈیٹا کے مطابق روکنا، سٹرین کرنا، پاکستانیوں کو واپس آنا، اس کا اگر آپ کمپیریبل افیکٹ نکالیں تو وہ کتنا زیادہ یا کم ہے، اس کے مطابق انہوں نے ڈیسیجن لیا تھا. لیکن بیچ میں انگلینڈ سے بھی یہاں پیسنجرز نہیں آ سک رہے تھے، ان کی بھی کوارنٹین تھی اور ان کی بھی تھی، تو بیچ میں تھا، پھر ہم نے ان کو ہٹا دیا تھا. زلفی صاحب، جو کوارنٹین کے دوران جو وہاں پر پاکستانیوں کو پرابلمز ہو رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے پھر پر پرسن جو ہے وہ 1800 پاؤنڈ ہے، 4 لوگ بھی جاتے ہیں تو اتنے زیادہ ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. پھر آپ کو پتہ ہے رمضان ہے اور پھر لوگوں کو بہت سے پرابلمز، مجھے بھی ایسے پتہ چلے کہ سحری اور افطاری میں بھی وہاں پر لوگوں کو بہت سارے طریقے سے جو ہے نا وہ فیس کرنا پڑا ہے. تو آپ لوگ کس لیول پر جا کر، کس حد تک جا کر ایسے ایشوز کو ایڈریس کر سکتے ہیں ریئلسٹکلی اور پریکٹیکلی؟ دیکھیں اگین کوارنٹین کا ایشو ہم نے ان سے ریز کیا ہے کہ ایک تو مہنگا بھی ہے، لیکن یہ ریز کرنا کہ کوارنٹین ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ اس ملک میں کرونا بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے. ان کی جو ریسٹرکشنز ہیں، ان کے جو رولز ہیں، ان کی جو NCOC ہے، ان کو اپنا کام کرنے دیں. اب یہاں سے آپ بائی چوائس ٹریول کر رہے ہیں، کوئی آپ کو فورسفلی ٹریول نہیں کر رہا. کوارنٹین کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو بولنا کہ ٹھہر جاؤ. اگر آپ انڈیا کا مقابلہ کریں تو بہت کم انڈینز نے ایئر ٹریول کی ہے، اگر کمپیریٹیولی دیکھا جائے تو کوئی مجبوری نہیں ہے. میں پھر سے اپنے پاکستانیوں کو کہتا ہوں کہ اگر ٹریول کرنا مجبوری نہیں ہے تو نہ کریں اس وقت جب کوارنٹین لگا ہوا ہے. کیوں اپنے آپ کو اس مشکل میں ڈال رہے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں ابھی آپ نے دیکھا تھا وہ حسین صاحب کی ایک ویڈیو تھی رماڈا ہوٹل سے، ہیتھرو سے، وہ بڑی وائرل ہوئی تھی ہر جگہ، کیونکہ خاص طور پہ کیونکہ رمضان ہے تو سحری اور افطاری کا ان کو تو کانسیپٹ ہی نہیں تھا، تو وہ 3 میلز لنچ، بریکفسٹ اور ڈنر کے مطابق دے رہے تھے، وہ بھی کوئی خاص نہیں تھے. لیکن الحمدللہ میں جو معظم خان ہے ہمارے ایمبیسڈر وہاں، اور زیگم صاحب ہیں ایمبیسی میں، انہوں نے بڑی محنت کی ہے. باقی ڈائسپورا کو بھی کئی لوگوں کو میں نے کال کیا، کئی ریسٹورنٹس کو کہ کھانا پہنچا دو، انہیں فوراً بغیر جھجک کے کیے. تو الحمدللہ ہماری ایمبیسی بھی وہاں سٹرونگ ہے اور ہمارا ڈائسپورا بھی سٹرونگ ہے جو نے ان لوگوں کی مدد کی ہے. لیکن ہاں آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ کتنی دیر چلتا رہے گا اور کتنی دیر تک یہ کرنا پڑے گا، یہ ایک سوال پوچھنے کا ہے. تو اس لیے ایک تو یہ ہے کہ اللہ کرے کہ ہم جلدی سے ریڈ لسٹ سے اتر جائے، لیکن دوسری چیز یہ کہ ٹریول نہ کریں جب تک کوئی مجبوری ہو. اگر آپ سمجھتے کہ بہت زیادہ مجبوری ہے کہ آپ 10 دن کوارنٹین میں رہنا چاہتے ہیں، اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا، نہ ان کی حکومت نہ آپ کی حکومت آپ کو ایگزیمپشن دلا سکتی ہے. ظاہر ہے ہر ملک کی اپنی پالیسیز ہوتی ہیں جس کے مطابق چل رہا ہے، تو ہم بھی یہی ظاہر ہے لوگوں سے کہیں گے کہ ضرورت کے مطابق بہت زیادہ ضروری ہے تو سفر کریں، نہیں تو اس سے گریز کیا جائے. بات بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا، آج فواد چودھری صاحب نے کہا کہ 90% اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کی، آج کیبنٹ میں بھی اس پر بات ہوئی. کہا ساتھ ہی انٹرنیٹ بیس ووٹنگ نظام وضع کرنا ہوگا. 2.5 سال رہ گئے ہیں تو بڑا ٹیکنیکلی کام ہے، لاکھوں کی تعداد میں اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کے رجسٹریشن کا کام بھی ابھی شروع نہیں ہوا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ 2023 کے انتخابات تک یہ سارا پروسیس مکمل ہو جائے گا زلفی صاحب؟ جی میں سمجھتا ہوں ہو جائے گا جی. ایک دفعہ میکنزم بن جائے، دیکھیں ایک دفعہ میکنزم بن جائے، ان کی رجسٹریشن شروع ہو جائے تو وہ تو بہت جلدی ہو جائے گی. بات یہ کہ پہلے ایک کنڈیشن تھی کہ آپ
के पास नाइकॉप भी होना चाहिए और पासपोर्ट होना चाहिए। जब हमने उसको रिव्यू में लेके गए तो हमने यही फैसला किया था कि या पासपोर्ट होना चाहिए जिसके साथ एक डिजिटल नेशनल आईडी कार्ड होना चाहिए या नाइकॉप होना चाहिए। दोनों होने का दोनों रखने की ज़रूरियात नहीं होनी चाहिए, इसलिए क्योंकि कई ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के पास सिर्फ एक चीज़ होती है। और ख़ास तौर पे जो अभी हमारा लेबर जो बाहर जा रहा है, हमारी गवर्नमेंट जब आई थी तो हमने नाइकॉप रखना एक कंपल्शन जो थी नाइकॉप की वो हमने अबॉलिश कर दी थी, क्योंकि मैं नहीं समझता था कि एक ज़्यादा खर्चा एक लेबर के ऊपर आना चाहिए। तो हमने तो इसका मतलब है कि कई लोग बाहर जा रहे हैं जिनके पास नाइकॉप दोनों चीज़ें नहीं हैं, तो इससे ज़्यादा आसानी हो जाएगी। सिर्फ एक जो वोटिंग का जो पोर्टल है वो जो मैकेनिज्म है वो बन जाए और फिर उस पर रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाए, फिर इंशाल्लाह 1-2 टेस्ट उसमें हो जाएं।